बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर ताहिर बड़ेच है और आप सब देख रहे हैं बलूचिस्तान स्टार्स। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर ताहिर बड़ेच है और मेरा ताल्लुक़ ज़िला कोयटा से है, कोयटा डिस्ट्रिक्ट से है। और मेरी जो बुनियादी एजुकेशन है वो कोयटा सिटी से है। नाज दर्जा हाई स्कूल से मैंने मैट्रिक किया और इसके बाद जो है मैंने FSc इंटर जनरल मुसा कॉलेज से मैंने की और उसके बाद हेल्थ के कुछ कोर्सेज़ मैंने किए। और उसके साथ ही मेरी ये ख्वाहिश थी कि मैं सोशल साइंसेज़ में मास्टर करूँ, तो बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी से मैंने पॉलिटिकल साइंस में मास्टर किया। जैसे कि आप सबको पता है कि मेडिकल के कोर्सेज़ के साथ साथ बीइंग अ डॉक्टर मेरी एक सोच फ़िक्र थी कि क्योंकि बलूचिस्तान में हेल्थ के और एजुकेशन के बहुत ज़्यादा मसले मसाइल है। एट अ टाइम एक वक्त में लोगों को हेल्थ के इश्यूज़ के बारे में और उनके हल के बारे में बताना ये मेरे ख़्याल में मेरे लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल ही था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह PTV और PT बोलान ने मुझे एक ऐसा प्लेटफॉर्म दिया। मैं बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ PTV का और PT बोलान का। 2006 से मैं एज एंकर PTV बोलान से मैं प्रोग्राम जो है वो कर रहा हूँ और लाइव प्रोग्राम तकरीबन मेरा प्रोग्राम एट अ टाइम 62 ममालिक में देखा जाता है। हेल्थ के बहुत ज़्यादा इश्यूज़ है, जैसे कि मैंने आपको बताया एजुकेशन के बहुत ज़्यादा इश्यूज़ है। मेरा यही सोच और फ़िक्र था कि बलूचिस्तान के जितने भी काबिल डॉक्टर हैं, बलूचिस्तान के जितने भी बड़े प्रोफेसर्स हैं, उनको इंटरव्यू करके और उनकी जो 35 और 40 साल तजुर्बा लोगों के सामने 45 मिनट में या 30 मिनट में उनको बता सकूं कि किस तरह जो है हम अपने सेहत का ख्याल रख सकते हैं। क्योंकि सेहत जब होगा तब हम एक बेहतरीन जो है वो एजुकेटेड इंसान बन सकते हैं। तो इस प्रोग्राम को लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया और लोगों ने बहुत ज़्यादा सराहा भी, क्योंकि ये प्रोग्राम लाइव 62 ममालिक में देखा जाता है। और मैं ये नहीं कि मैं सेल्फ प्रेज एज नो रिकमेंडेशन, जैसे कि आपको पता है मैं एक वाइड एंकर हूँ PTV से, PTV बोलान से, और बलूचिस्तान के लिए जो सबसे ज़्यादा हेल्थ के मैंने प्रोग्राम किए 2006 से लेकर अब तक तकरीबन 16-17 साल मेरे ख़्याल में कंप्लीट हो चुके हैं। सोशल फील्ड की तरफ मैं इस तरह आया, दिल में तो यही ख्वाहिश थी कि मैं भी एक सोशल एक अदना सा जो है वो कारकुन बनूं, जिस तरह एक अदना सा PTV का एक एंकर में बना। मेरी ये भी ख्वाहिश थी कि मैं एक सोशल एक्टिविस्ट बनूं। PTV ज़ाहिर है वहाँ से भी हम सोशल काम करते हैं, जितने भी प्रोग्राम हम हेल्थ के करते हैं लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है और लोगों को बहुत ज़्यादा जो है वो इससे मुस्तफ़ीद होते हैं, डायरेक्ट फीडबैक मिलता है। तो ये मेरी ख्वाहिश थी कि मैं कुछ ऐसा करूं कि लोगों के दरमियान के उनके साथ जो है जो मेरे बस में हो वो मैं कर सकूं। क्योंकि हमारे यहाँ अगर हम देखें तो यहाँ पे गुर्बत भी बहुत ज़्यादा है बलूचिस्तान में। यही मेरी सोच थी, फ़िक्र थी कि 3-4 लोग मुझे जानते हैं PTV की से और PTV की स्क्रीन पे मुझे देखते हैं, PTV बोलान से वो लोग जो है मेरे प्रोग्राम देखते हैं। मैंने कहा क्यों ना जो PR मेरा बना हुआ है PTV से और PTV बोलान से, इसको मैं एक ऐसे तरीके से इस्तेमाल करूं ताकि गरीबों के लिए, जो मसाकीन है, जो यतीम है, उनके लिए भी कारआमद हो। फिर एक छोटा सा चैनल, YouTube का चैनल जो है उसकी तरफ हम आए, उजाला वेलफेयर के नाम से, उजाला वेलफेयर प्रोग्राम के नाम से, या स्टार्ट में हमने इसको मुख्तसर रखा उजाला प्रोग्राम। तो इस प्रोग्राम में मेरे साथ प्रिंस राज खान ने दिया, मैं उसका बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ। वो बाकायदा इस प्रोग्राम को एडिट करते थे, इसके प्रोड्यूसर थे। ये प्रोग्राम हमने स्टार्ट किया, कुछ डॉक्टरों को हमने इंटरव्यू किया, उर्दू का एक चैनल था। तो उसके साथ साथ हमारी एक सोच फ़िक्र ये रही कि क्यों ना इसको हम उजाला वेलफेयर ट्रस्ट का नाम दे दें। तो हम 2 बंदे थे, इसको हमने एक उजाला वेलफेयर ट्रस्ट का नाम दिया। तो 2 बंदों के साथ साथ अल्हम्दुलिल्लाह अब एक बहुत बड़ा जो है हमारा एक लश्कर बन चुका है, एक बहुत बड़ी जो है टीम बन चुकी है हमारे साथ। तो एक तंजीम हमने बनाई उजाला वेलफेयर ट्रस्ट के नाम से। तो यकीनन इसमें मेरे साथ बहुत से जो मेरे यार दोस्त हैं उन्होंने मेरा साथ दिया और मेन फोकस भी हमारा इस पे तंजीम यही था कि एजुकेशन और हेल्थ पे हम काम करें। तो अजय बॉयज़ अजय गैबी रोड हाई स्कूल इस वक्त है हमारे सामने है। इसमें बहुत से ऐसे गरीब बच्चे पढ़ते हैं और बहुत से ऐसे मुस्तकीन बच्चे पढ़ते हैं जिसको हमने देख कर यकीनन बहुत ज़्यादा तरस आता था कि उनके पैर में बिल्कुल जूते नहीं थे और उन जो चपलियों में आते थे जो बच्चे, वो जूते वो चपलियाँ बिल्कुल पट्टी होती थी।
تو ہم نے ان بچوں کے لیے ایک آواز اٹھائی. تو آپ یقین جانیں ایٹ اے ٹائم ان کے لیے ہمارے پاس تقریباً 200 سے زیادہ شوز جو ہے وہ ہمیں فراہم کیے گئے. صدام آغا صاحب کے بہت زیادہ مشکور ہے اور ڈاکٹر ہدایت اللہ صاحب کے, انہوں نے ہمارے ساتھ ہیلپ کیا. تو اس کے ساتھ ہی ان کے یونیفارم کے بھی بہت مسئلے مسائل تھے, پٹے ہوئے یونیفارم میں بیچارے آتے تھے. تو اسی اجالا الفیڈ ٹرسٹ کے پلیٹ فارم سے ہم نے ان بچوں کے لیے آواز اٹھائی. تو 85 ہمیں جو ہے وہ ریڈی میڈ ہمیں یونیفارم مہیا کیے گئے جس صفی اللہ صاحب نے. اس کے علاوہ ہائیجین کٹس ہم نے اس اسکول میں وہ تقسیم کیے, اور اس کے علاوہ ہیلتھ کے کچھ پروگرام ہم نے کیے, کیونکہ جس طرح ہم پی ٹی یو بلا میں پروگرام کرتے ہیں, یہی میری خواہش تھی کہ اس پروگرام کو میں تھوڑا سا جو ہے باہر نکال دوں. اس وقت مختلف آرگنائزیشن کے ساتھ وہ کام کر رہا ہوں میں, اور میری جو پوری ٹیم ہے اجالا الفیڈ ٹرسٹ, کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ جو مختلف آرگنائزیشن ہیں جب تک ہم ایک دوسرے کو سنیں نہیں, ہم ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریٹ نہ کریں, تو میرے خیال میں لوگوں تک جو ہیلپ جو مدد ہے وہ ہم نہیں پہنچا سکتے. بہت سے ایسے آرگنائزیشن ہیں ان کے ساتھ میں بالکل منسلک ہوں, اور بہت سے ایسے پلیٹ فارم ہیں ان کے ساتھ جو ہے ہم کام کر رہے ہیں, اور میں بہت زیادہ مشکور ہوں. مختلف جو آرگنائزیشن ہے, مختلف جو پلیٹ فارم ہے, ہمیں جو بلاتے ہیں خاص طور پر ایز اے ٹی وی اینکر, ایز اے سوشل ایکٹیوسٹ, اور میں ایک ادنا سا سوشل ایکٹیوسٹ اور ایک ادنا سا ٹی وی اینکر, ان کی طرف سے اپریسیشن جو ہے وہ ملتا ہے. میں ان کا بہت زیادہ مشکور ہوں, اور کچھ شیلڈ اور ایوارڈ کی صورت میں بھی انہوں نے مجھے جو ہے سراہا ہے اور مجھے دیے. حالانکہ یہ شیلڈ اور ایوارڈ اس کی اتنی قیمت نہیں ہوتی, لیکن بندہ اسے خوش ہوتا ہے کہ جو کام آپ کر رہے ہوں اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آپ ٹھیک کر رہے ہوں, اور آپ کے پیٹھ پیچھے جو لوگ ہیں جو آپ کو شاباش دے رہے ہیں ان کا بھی یہی مقصد ہے کہ آپ اپنے کام کو اسی طرح جاری و ساری رکھیں. الحمدللہ ہمارے بلوچستان میں جو ہمارے پشتون یا پٹھان جو ہمارے بھائی ہے, یا بلوچ ہمارے بھائی ہے, جو ہمارے متبرین ہیں, جو ہمارے بڑے لیڈرز ہیں, سردار ہے, جو ٹکری ہے, جو نواب ہے, خان ہے, ہماری آنے والے وقتوں میں ایک سوچ ہے, ایک ویژن ہے کہ ہم ان سے ملیں. ان کے علاقوں میں جو سکولز یا چھوٹے چھوٹے ہاسپٹل ہے بی ایچ اوز کی شکل میں, ہم چاہتے ہیں کہ ہم انہیں ایک سجیشن دیں, ایک مشورہ دیں کہ آپ کوشش کریں کہ ان سے آپ مدد جو ہے ان کی آپ مدد کریں, کوآپریٹ کریں. جب تک آپ اپنے ہاسپٹل کو, اپنے اسکول کو خود جو ہے آپ مانیٹر نہ کریں گے, آپ ان کے ساتھ ہیلپ نہ کریں گے, تو میرے خیال میں وہ اسکول یا وہ ہاسپٹل جو ہے وہ اپنے پاؤں پہ کھڑا نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے, گورنمنٹ سے ہم کبھی کبھار گلے شکوے بھی کرتے رہتے ہیں, لیکن کچھ ایسے کام ہیں وہ ہمیں خود بھی کرنے چاہیے. گورنمنٹ کی ایک جو فنڈ ہے وہ ایک محدود فنڈ ہوتا ہے ان کے پاس, اللہ کرے کہ ان فنڈوں میں جو ہے وہ اضافہ بھی ہو جائے, لیکن یہ فوکس, یہ جو توجہ ہے, یہ ہمارے متبرین یہ فرض بنتا ہے کہ وہ اپنے آس پاس اسکولوں کا خیال رکھے, اپنے آس پاس جو ہاسپٹل ہے ان کا خیال رکھے. ان کی چھوٹی سی مدد سے, چھوٹی سی جو ہے ان کی کاوش سے وہ اسکول اور وہ ہاسپٹل جو ہے وہ بہت جو ہے اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکتا ہے, اور بچے جو پڑھتے ہیں وہاں پہ اسکول میں, جو غربا, مساکین یا یتیم, تو یہ انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں انہی متبرین کو جو ہے انشاءاللہ اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں گے. مصر کے لیے خصوصاً ہماری یہ ایک سوچ ہے, ایک فکر ہے, بلوچستان سے ہماری یہ بھی ایک جو ہے ایک ڈیمانڈ ہے کہ اللہ کرے وہ اس آواز کو سنیں. چھوٹے سے جو اسکل سینٹر ہیں, جو ٹیکنیکل ایجوکیشن سینٹرز ہیں, وہ اگر زیادہ سے زیادہ بنایا جائیں, کیونکہ آنے والے وقتوں میں ٹھیک ہے ہمارے بچے جو اسکولوں سے یا یونیورسٹیوں سے یا مختلف جو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے وہ فارغ تو ہوتے ہیں, لیکن ان کے لیے پھر جابس کے بہت بڑے مسئلے مسائل ہوتے ہیں. تو ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ اگر ٹیکنیکل ایجوکیشن کی طرف بھی ہمارے ینگسٹر آئیں تو پھر مستقبل میں بے روزگاری جو ہے وہ لوگ فیس بھی نہیں کر سکیں گے. تو اسکلز کی طرف آنا چاہیے نیو ینگ جنریشن کو, اور اس کے ساتھ ساتھ ای کامرس کی طرف, امیزون کی طرف کہ کس طرح جو ہے وہ پیسے کس طرح کمائے, اور کس طرح جو ہے ہم سوشل میڈیا کو کس طرح استعمال کریں, اور مثبت, خاص طور پر مثبت کی میں یہاں پہ بات کرنا جو ہے وہ بہت ضروری سمجھتا ہوں. سوشل میڈیا کو اگر ہم مثبت استعمال کریں اور اس سے ہم ارننگ کا جو ہے وہ طریقہ ہم سیکھیں.